बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, नई मरदमशुमारी मुकम्मल हो गई है। इस मरदमशुमारी पर MQ में फिर भी मुतमईन नहीं है, लेकिन अब सवाल खड़ा हो रहा है कि क्या आम इंतखाबात नई मरदमशुमारी के मुताबिक कराए जाएँ या पुरानी के तहत। MQ तो इस बात पर मुसिर है कि हमारे साथ किया गया वादा पूरा किया जाए और नई मरदमशुमारी के तहत आम इंतखाबात कराए जाएँ। नाज़रीन कराम, इस मौजू पर हम आपके साथ तफसील से गुफ्तगू करेंगे, और अगर आपने अब तक मेरा YouTube चैनल नवाज़ रज़ा के साथ सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए करम इसे फौरी तौर पर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अब आपके साथ शेयर करें, और आइकॉन का वो बटन दबाना ना भूलिए कि जब हम वीडियो लोड करें तो सबसे पहले आपको इत्तला मिले। नाज़रीन कराम, मरदमशुमारी एक आइनी मसला है। हर 5 साल के बाद मरदमशुमारी कराई जानी आइनी तकाज़ा है, लेकिन होता यह है कि बाज़ औक़ात मरदमशुमारी में ताख़ीर भी हो जाती है। अब की बार जब मरदमशुमारी हुई तो इस पर बड़े एतराज़ात उठे। हालांकि पिछली मरदमशुमारी भी कोई काबिल कबूल नहीं थी MQ वगैरह को। उनका ये कहना था कि उर्दू स्पीकिंग तबकात की वोटें कम की गई। अब भी उनका ख्याल ये है कि कराची को कम आबादी दिखाई गई है, कराची की कम आबादी दिखाई गई है ताकि कराची जो है उसकी कम नशस्तें बने। ये बात, उनका एतराज़ बड़ी हद तक दुरुस्त है कि किसी इलाके की कम आबादी नहीं दिखाई जानी चाहिए, और कोई अगर किसी ने गड़बड़ की है तो उसको सज़ा भी मिलनी चाहिए। लेकिन होता ये है कि ये सारा इंतज़ाम सूबे करते हैं, नीचे उनका अमला करता है, और MQ को शिकायत है कि सिंधी स्पीकिंग इलाकों की वोट बढ़ाने की कोशिश की गई है और उर्दू स्पीकिंग इलाकों की वोट कम करने की कोशिश की गई। अभी वज़ीर-ए-आज़म ने तो ये कह दिया कि नए इंतखाबात पुरानी मरदमशुमारी की पुरानी फहरिस्तों पर नहीं होने चाहिए, नई फहरिस्तों पर होने चाहिए, नई मरदमशुमारी पर होना चाहिए। तो फिर नई मरदमशुमारी पर होगा तो उसके लिए वक्त चाहिए होगा। उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन मजाज है कि वो जब चाहे इलेक्शन करा ले, इलेक्शन को आगे भी ले जा सकता है। इसका मतलब है इलेक्शन कमीशन के अख्तियारात में इजाफा भी किया गया है। लेकिन एक बात बड़ी अहम है कि कहीं इलेक्शन मुलतवी ना हो जाए, गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए ना मुलतवी हो जाए, और ये मरदमशुमारी का एक बहाना ही हो, और फिर हम लोग कई सालों तक इलेक्शन का इंतज़ार करें और निगरान हुकूमत के ज़रिए मुल्क चलाया जाता रहे। चलिए अब देखते हैं क्या होता है। निगरान हुकूमत आती है, कौन लोग आते हैं अभी तक तो किसी को नहीं मालूम। हतमी तौर पर कोई नहीं कह सकता कि कौन शख्स, कौन सी शख्सियत वज़ारत उज़्मा के मनसब पर विराजमान होगी। ये कांटों की सेज है। यहाँ से लोग नेक नामी से वही जाते हैं कि जिनका तन मन धन ठीक हो। वो यहाँ आकर मुख्तसर मुद्दत में असला लाइसेंस ना फ़रोख्त करते रहें, असले के लाइसेंस ना देते रहें लोगों को, और हज़ारों की तादाद में असले के लाइसेंस ना फ़रोख्त कर दें। दयानतदारी से काम करें और दयानतदारी से इलेक्शन भी कराएं, और इलेक्शन में कोई दांधी भी ना होने दें। ये उनकी ज़िम्मेदारी है जो हुकूमत कायम होती है। लेकिन ये संगीन अहमियत का संगीन मसला है कि इलेक्शन की मरदमशुमारी बर वक्त मुकम्मल ना हो सकी, जिस वजह से नई हल्का बंदियाँ नहीं बन सकी।
ابھی نئی حلقہ بندیاں ہونی ہیں، اس کے لیے مانگا ہوا ہے ٹائم، الیکشن کمیشن کے پاس ہے ٹائم کہ وہ اس کو جتنی جلدی کر سکے کر سکتا ہے، اگر تیز رفتاری سے چاہے تب بھی کر سکتا ہے۔ ہونا تو یہ چاہیے کہ اس پہ کام ہو چکا ہو، اور جو ہی الیکشن اناؤنس ہو تو تھوڑا بہت جو کام رہتا ہے وہ ہو جائے، اور اسی مدت کے اندر الیکشن بھی ہو جائے۔ اللہ خیر کرے، اگر الیکشن ملتوی ہو گئے تو پھر ہم لوگ ترس جائیں گے کہ کب الیکشن ہوگا۔ اس لیے الیکشن ملتوی کرنے کا کوئی موقع ہمیں نہیں دینا چاہیے۔ اس کے لیے ساری سیاسی جماعتوں کو بھی سوچنا چاہیے۔ اب تک کی میری اطلاع کے مطابق جو سروے ہے، شاید مسلم لیگ والوں نون والوں کو بھی نائل ہو، کہ جن حلقوں میں پنجاب میں 4-5 شہر ایسے ہیں، جہلم ہے، ٹسکا ہے اور لاہور ہے، ان علاقوں میں سروے ہوئے ہیں، جس میں جن نشستوں پر پہلے مسلم لیگ نون جیتی تھی، اب بھی ان نشستوں پر وہ جیت رہی ہے۔ یہ جو 9 مئی کا واقعہ ہوا ہے، اس کے بعد پی ٹی آئی کی پاپولیرٹی میں اضافہ نہیں ہوا ہے۔ سرویئرز کا کہنا ہے کہ اگر جتنی جلدی ممکن ہو سکے نگران حکومت الیکشن کرا دے تو مسلم لیگ نون کے جیتنے کے امکانات نہیں زیادہ ہیں، لیکن جوں بات آگے بڑھے گی، تاریخ آگے بڑھے گی، مسائل میں اضافہ ہوتا رہ جائے گا، مالی مشکلات کی وجہ سے ملک مزید پھر دباؤ میں آئے گا، تو عوام پر جو بوجھ پڑے گا اس سے لوگ نالاں ہوں گے۔ اب بھی لوگ بڑے نالاں ہیں، اب بھی لوگوں میں ناراضگی کی لہر پائی جاتی ہے کہ پٹرول کی قیمتیں بڑھا دی گئی، بجلی کی قیمتیں بھی بڑھا دی گئیں، اب گیس کی بھی بڑھا دیں گے، اور یہ سارے کے سارے آئی ایم ایف کے تقاضے ہیں۔ اور جس حکومت نے بھی آئی ایم ایف کے ساتھ فراڈ کیا اور رعایتیں دینے کی کوشش کی اور سبسڈی دینے کی کوشش کی، تو آئی ایم ایف اپنا پروگرام روک سکتا ہے۔ اس لیے یہ بات کہی جا رہی ہے کہ پاکستان کو سختی کے ساتھ آئی ایم ایف کی شرائط پر عمل کرنا پڑے گا، تاکہ پاکستان کی ڈیفالٹ ہونے کا کوئی خطرہ نہ ہو۔ اب اسحاق ڈار صاحب تو جا رہے ہیں، پاکستان ڈیفالٹ ہونے سے بچا دیا انہوں نے، لیکن دوسری طرف پاکستان کی عوام نے بھی اس کی بڑی قیمت ادا کی ہے۔ بہت سی چیزیں لوگوں کی رسائی سے باہر ہو گئی ہیں، اب تو روٹی بھی لوگوں کی رسائی سے باہر ہوتی نظر آ رہی ہے۔ کاش پاکستان کے حکمران لوگوں کے وسائل میں اضافہ کرتے، لیکن انہی کے وسائل کو اپنی حکومت چلانے کے لیے استعمال کر رہے ہیں، اور بڑے بڑے اشرافیہ کے لوگ جتنے ہیں ان کے لیے مراد لی جا رہی ہیں۔ اس پر نظر ثانی کی ضرورت ہے۔ جتنا جلدی یہ مراد یافتہ طبقہ کی پاکستان سے جان نہیں چھٹتی، اتنی دیر تک ہم کوئی ترقی نہیں کر سکتے۔ آخر میں یہ کہوں گا کہ میرا خیال یہ ہے کہ نئی حلقہ بندیوں کے تحت الیکشن ہونا چاہیے۔ ایم کیو ایم کو کوئی کسی قسم کا اعتراض کا موقع نہیں دینا چاہیے۔ جہاں نشستیں بڑھتی ہیں وہاں نشستیں بڑھائیں اور پھر انتخابات کرا دیں۔ شکریہ۔